गुज़िश्ता रोज़ दारुल उलूम हकानिया अकोड़ा खटक में होने वाले धमाके की तहकीकात जारी हैं। फिंगर प्रिंट्स के जरिए खुदकुश हमलावर की शिनाख्त के लिए नादरा की मदद ले ली गई। खुदकुश हमलावर के अज़ा के नमूने शिनाख्त के लिए नादरा को अरसाल किए गए हैं। तहकीकाती टीमों ने मुख्तलिफ मकामात से CCTV फुटेजेस हासिल कर ली हैं। तहकीकाती इदारे तहकीकात कर रहे हैं हमलावर मदरसा कैसे पहुंचा। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद की बातचीत। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। अहम खबर दें आपको, दारुल उलूम हकानिया अकोड़ा खटक में कल होने वाले खुदकुश धमाके के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। IG का कहना है दारुल उलूम हकानिया खुदकुश हमले की तहकीकात 3 जावियों से इस वक्त जारी है। CTD समेत मुख्तलिफ इदारे तेजी से तहकीकात कर रहे हैं। पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सिक्योरिटी हाई अलर्ट। हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों को हर सूरत गिरफ्तार करके सजा दिलवाई जाएगी। ऐसी कबर खोदेंगे जिससे दहशतगर्दी का नासूर दोबारा सर नहीं उठाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मौलाना हमदुल हक की शहादत पर गहरे दुख का इज़हार। कहा जामिया हकानिया वाक़े में मुलव्विस अफराद को करार वाकई सजा दी जाए। इस वाक़े पर कौम अफसरदा है। हम इस वाक़े की मजम्मत करते हैं। उम्मीद है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत इन कातिलों को गिरफ्तार करके करार वाकई सजा देगी। दहशतगर्दी ने कुछ अरसे से फिर सर उठा लिया है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म की जानिब से ऐसा कहा गया। मैं बात आगे बढ़ाने से पहले मदरसा हकानिया में अंदोनाक वाक़या पेश आया है। दहशतगर्दी के नतीजे में जो बॉम्ब अटैक हुआ है उसमें मौलाना हामिदुल हक साहब वो शहीद हो गए। मैं समझता हूँ कि ये वाक़या इंतहाई दिलखराश वाक़या है। मुझे यकीन है कि KP हुकूमत फिलफौर जो कातिल हैं, जो दहशतगर्द हैं, उनका फिलफौर उनका अहाता करेगी उनको और गिरफ़्तार करके उनको करार वाकई सज़ा उनको दी जाएगी। बदकिस्मती से हालिया सालों में इसने दोबारा सर उठाया है। हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि इस नासूर को दोबारा दफन नहीं किया जाता। नौशहरा धमाके में शहीद मौलाना हामिदुल हक समेत दीगर की नमाज जनाजा दारुल उलूम हकानिया अकोड़ा खटक में अदा की गई। थाना CTD मर्दान में नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में इंसदादी दहशतगर्दी कत्ल समेत दीगर दफात भी शामिल हैं। CTD की जानिब से खुदकुश बमबार की शिनाख्त में अवाम से मदद की अपील। इतला देने वाले के लिए 5 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया गया। कराची के परेडी थाने पर अमरीकन साख्ता हैंड ग्रेनेड हमले का मामला सरकार मुद्दत में परेडी थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमा दहशतगर्दी इक़दाम कत्ल और एक्सप्लोसिव एक्ट के तहत दर्ज किया गया। मतन के मुताबिक 12:16 पर थाने में मैं बैठा था कि जोरदार आवाज आई। बाहर आकर देखा तो 3 सिपाही जख्मी थे। तीनों जख्मी पुलिस एहलकारों को फौरी तौर पर जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसी बारे में आपको बताएं, कराची से ये खबर है जहां पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा दहशतगर्दी इक़दाम कत्ल और एक्सप्लोसिव एक्ट के तहत दर्ज किया गया है। परेडी थाने पर अमरीकी साख्ता हैंड ग्रेनेड हमले का ये मुकदमा दर्ज किया गया है। मजीद आपको बताएं कि मुकदमा दहशतगर्दी इक़दाम कत्ल एक्ट के तहत दर्ज किया गया है। इसमें दीगर दफात भी शामिल की गई हैं। परेडी थाने पर अमरीकी साख्ता हैंड ग्रेनेड हमले का ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में मुख्तलिफ नौयत की दफात दर्ज की गई हैं। लाहौर में माजूर रिक्शा ड्राइवर पर ट्रैफिक वार्डन का बदतरीन तशद्दुद। ट्रैफिक वार्डन की माजूर रिक्शा ड्राइवर पर तशद्दुद करने की वीडियो सामने आ गई। रिक्शा ड्राइवर का कहना है कि माजूरी की हालत में अपने बच्चों के लिए हलाल रिज़्क कमा रहा हूं। ट्रैफिक वार्डन माजूर रिक्शा ड्राइवर की कोई बात नहीं सुनता। अहम खबर दें आपको, लाहौर से माजूर रिक्शा ड्राइवर पर ट्रैफिक वार्डन का बदतरीन तशद्दुद। फुटेज ABN न्यूज ने मौसूल हो गई है। ट्रैफिक वार्डन की माजूर रिक्शा ड्राइवर पर तशद्दुद करने की वीडियो इस वक्त वायरल है। माजूरी की हालत में अपने बच्चों के लिए हलाल रिज़्क कमा रहा हूं। रिक्शा ड्राइवर की अपील, ट्रैफिक वार्डन हमारी कोई बात नहीं सुनते। व्हाइट हाउस में आलमी सफारती तारीख में अनोखा वाक़या। अमरीकी सदर ट्रंप ने यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की को खरी खरी सुना दी। कहा, आप तीसरी जंग अजीम पर जुआ खेल रहे हैं। आपकी वजह से रूस के साथ जंग नहीं रुक रही। आपको अपना रवैया तब्दील करना होगा। हमारी वजह से आपके पास जंग से बाहर आने का अच्छा मौका। अगर आपकी फौज के पास हमारा दिया हुआ अस्करी साजो सामान ना होता तो ये जंग 2 हफ्तों में ही खत्म हो जाती। इस दौरान यूक्रेनी सदर मुतअद्दिद बार अमरीकी सदर की बात का जवाब देने की कोशिश करते रहे, लेकिन ट्रंप ने यूक्रेनी सदर को बोलने नहीं दिया। यूक्रेनी सदर ने कहा, हमने रूसी सदर के साथ मुआहिदा किया था, लेकिन उन्होंने इस पर अमल नहीं किया। आप किस किस्म की सिफारतकारी की बात कर रहे हैं? ट्रंप ने कहा, आप हमें अहकाम देने की पोजीशन में नहीं। नायब अमरीकी सदर JD वेंस ने ज़ेलेंस्की से कहा, आपके अल्फाज इंतहाई गैर मुनासिब। रूस और यूक्रेन के दरमियान अमन का रास्ता अमरीकी सिफारतकारी कोशिशों से होकर गुजरता है।
اس میں روسی صدر سے مذاکرات بھی شامل کہ آپ نے ایک بار بھی امریکہ کا شکریہ ادا کیا۔ امریکی نائب صدر کی گفتگو پر یوکرینی صدر نے کہا آپ اونچی آواز میں بات کریں، جس پر ٹرمپ نے کہا جیڈی وینس اونچا نہیں بول رہے، وہ بات کر رہے ہیں۔ تلخ کلامی کے بعد امریکہ اور یوکرین کے صدور کی مشترکہ پریس کانفرنس منسوخ۔ دونوں صدور میں تلخ کلامی کے بعد امریکہ اور یوکرین کے درمیان معدنیات کے معاہدے پر دستخط نہ ہو سکے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں یوکرین کے صدر زیلنسکی امن کی تیار نہیں، جبکہ ملاقات کے بعد سوشل میڈیا پر بیان میں ٹرمپ کا کہنا تھا زیلنسکی نے اوول آفس میں امریکہ کی توہین کی، میں امن چاہتا ہوں، جب یہ امن کے لیے تیار ہوں تو واپس آ سکتے ہیں۔ امریکہ کوئی فائدہ نہیں، امن چاہتا ہے۔ اور ادھر یوکرینی صدر کا ڈونلڈ ٹرمپ سے تلخ کلامی پر معافی مانگنے سے انکار۔ وائٹ ہاؤس سے جانے کے بعد میڈیا بیان میں یوکرینی صدر نے کہا اگر ممکن ہو بھی جائے تو بھی وائٹ ہاؤس واپس نہیں جاؤں گا۔ وائٹ ہاؤس میں جو کچھ ہوا وہ اچھا نہیں ہوا۔ امریکہ کے ساتھ یقیناً تعلقات کو بچایا جا سکتا ہے۔ شکریہ امریکہ، آپ کی حمایت کا شکریہ، اس دورے کا شکریہ۔ امریکی صدر اور امریکی کانگریس کا شکریہ۔ زیلنسکی کا کہنا تھا کہ یوکرین کے پاس روس کو اپنی سرزمین سے نکالنے کے لیے ہتھیار نہیں۔ یوکرین کے لیے امریکہ کے بغیر روس کو روکنا مشکل ہے۔ پیپلز پارٹی کہہ چکی ہے کینالز نہیں بننے دیں گے تو نہیں بننے دیں گے۔ کالابان ڈیم بھی پیپلز پارٹی نے نہیں بننے دیا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا تقریب سے خطاب، کہا پروپیگنڈا کر کے پیپلز پارٹی کو عوام کے دلوں سے نہیں نکالا جا سکتا، ہم فارم 47 والے نہیں 45 والے ہیں۔ ہمیشہ ہر الیکشن میں پہلے سے زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ پیپلز پارٹی کا عوام کے ساتھ رشتہ صرف انتخابات تک محدود نہیں ہوتا، ہمارا عوام کے ساتھ جینے اور مرنے کا رشتہ ہے۔ بلاول بھٹو زرداری ضرور وزیر اعظم بنیں گے۔ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت ہے اور پیپلز پارٹی کہہ چکی ہے کہ کینال نہیں بنیں گے۔ کسی کے پروپیگنڈا میں نہ ہو۔ لوگ آپ کو جھوٹ بیچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کالا باغ ڈیم کا خاتمہ کس نے کیا تھا؟ ہم نے ہمیشہ پہلے سے زیادہ سیٹیں بھی لیے، ہم نے ہمیشہ پہلے سے زیادہ ووٹ بھی لیے۔ ناصر حسین شاہ صاحب نے کہا کہ ہم کوئی فارم 47 والے نہیں ہیں۔ پیپلز پارٹی کا رشتہ عوام کے ساتھ انتخابات والا نہیں ہے۔ ہمیشہ کے لیے لوگوں کے دل میں رہتی تھی، رہتی ہے اور انشاءاللہ تعالی مرتے دم تک رہے گی۔ وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ نے دعویٰ کیا ہے کہ 2029 میں بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم ہوں گے۔ تمام تر مشکلوں کے باوجود سندھ میں 2018 اور 2024 میں پیپلز پارٹی کو پہلے سے زیادہ نشستیں ملی۔ حیدرآباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی کا 100 یونٹ تک فری بجلی کا وعدہ پورا ہوگا۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے سولر سسٹم تقسیم کر رہے ہیں، کچے کے علاقے میں فری ہوم سولر سسٹم دے رہے ہیں۔ مزید کہا سولر پاس اور ہائیبرڈ پاس بنائے جا رہے ہیں، بجلی پیدا کرنے کے لیے نیشنل سسٹم میں جائے گی۔ 21 لاکھ گھر دسمبر 2025 تک مکمل کر کے مالکانہ حقوق دیے جائیں گے۔ شہریار آفریدی کہتے ہیں وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کے پاس کوئی اختیار نہیں، یہ فارم 47 کے بینیفیشریز ہیں۔ ماضی کو دیکھیں اور مستقبل کو دیکھیں، آج ان کا کوئی چہرہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں، ہم سب کچھ اللہ پر چھوڑتے ہیں اور اس کا عمل اور کردار ان کے لیے کافی ہے۔ وہ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ جہاں تک بات ہے وزارتوں کی، تو یہ اگر وزیر اعظم ہے یا اس کی کابینہ، ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے۔ یہ فارم 47 کے بینیفیشری، اور اگر کوئی ہمارے ساتھ تھا اور اگر وہ اپنی بنیاد کا اور اپنی ذات کے حوالے سے کوئی ایسا فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ تاریخ اس کو معاف نہیں کرے گی، اللہ کی پکڑ میں تو آئیں گے۔ وہ لوگ جنہوں نے خان کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ دغا کیا، اب ان کی ماضی کو ٹٹولیں اور ان کے حال کو ٹٹولیں تو کیا عزتیں تھیں، اور آج ان کو کوئی ان کا چہرہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ بلوچستان کا بلوچ پریشان ہو، سندھ میں جو حالات چل رہے ہیں، خیبر پختونخوا میں، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں، پنجاب میں جو ظلم اور بربریت ہے، جو ان بیسک انسانی حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے، اسلام آباد ٹیریٹری میں کیا ہو رہا ہے، اور یہ جو اب عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، یہ جو ایک نیا ڈرامہ رچایا ہوا ہے، یہ کیا ہے؟